अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। हमारे चैनल के प्यारे प्यारे नाज़रीन, आप सब ठीक है? आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 11। तैयार है ना सब? आप भी तैयार है ना? आप भी तैयार है जी? क्लास के प्यारे प्यारे बच्चों, आइए मैं आपको रोज़ाना पढ़ाता हूँ। इंतहाई तवज्जो के साथ पढ़िए। अत इत उत, अत इत उत, अत इत उत, अतो इत उत, अज इज उज, अज इज उज, अद इज उज, अद इज उज, अज इज उज, औ इज उज, अफ इज उज, अफ इज उज, अस इज उज, अस इज उज, अस इज उज, अस इज उज, अद इद उद, अद इद उद, अब इद उब, अद इद उद, अब इद उब, अक इक उक, अब इक उक, अक इक उक, अह इह उह, अह इह उह, अह इह उह, अह इह उह, अ इ उ, अ इ उ, आ इ ओ, आ इ उ, अख इख उख, अख इख उख, अख इख उख, अह इह उह, अब इब उब, अब इब उब, अम इम उम, अम इम उम, औ उ, औ उ, अफ इफ उफ, अफ इफ उफ, अल इल उल, अल इल उल, अन इन उन, अन इन उन, औ इल उ, औ इर उर, अज इज उज, अज इज उज, अश इश उश, अश इश उश, आई ई, ऐ ई, मश्क, मश्क, कुल, कुल, इन, इन, अन, अन, मन, मन, बल, बल, लम, लम, हुम, कुम, هم هم, ذق ذق, قد قد, استبر استبر، مستقر مستقر، فاخفض فاخفض، أعين أعين، أعنابا أعنابا، زجرة زجرة، نطفة نطفة، مدهنون مدهنون، أبوابا أبوابا، فافرق فافرق، يقرض يقرض، يغني يغني، تجري تجري، جمعا جمعا، فتح فتح، مؤمنين مؤمنين، مؤمنون مؤمنون، يؤمنون يؤمنون، مؤصدة مؤصدة، اقرأ اقرأ، شأن شأن، كأسا كأسا، بئس بئس، يشأ يشأ، نشأ نشأ، إثم إثم، يبحث يبحث، أحيا أحيا، أخرى أخرى، اذهب اذهب، أشدد أشدد، اركب اركب، حشرت حشرت، نشرت نشرت، أحضرت أحضرت، طمست طمست، فرجت فرجت، نصفت نصفت، يؤلمون يظلمون، يظهر يظهر، اصبر اصبر، بينكم بينكم، بينهم، فضلك عليهم عليهم، أعمالهم أعمالكم أعمالكم، أيديهم أيديهم، يستبدل يستفتحون، يستفتحون। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की दी हुई तौफीक से हमारा आज का सबक अख्ताम को पहुंचा। मोहम्मद हसन रजा को दीजिए इजाज़त। कल 2:30 बजे फिर हाजिर होंगे। अपने घर वालों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। माँ बाप को तंग मत कीजिएगा। मोबाइल पर गेम मत खेलिएगा। कार्टून मत देखिएगा। हमारा सबक ज़रूर देखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।